वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। हर रोज़ की तरह आज भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा डरावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी जैन शेयर कर रहे हैं कराची से। जैन कहते हैं, हम लोग कराची के रहने वाले हैं। आज आपके साथ हम लोगों की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक बहुत ही ज़्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। आज से 15 साल पुरानी बात है। हम लोगों ने अपना घर सेल किया। तो जब हम लोगों ने अपना घर सेल आउट किया तो उसके बाद अभी हम लोगों ने नया घर खरीदा नहीं था। वक्ती तौर पर हम लोगों को रेंट पर घर चाहिए था, क्योंकि हम लोग चाहते थे कि हम लोग कोई बना बनाया घर खरीदें। तो अभी हमें कोई इस तरह का घर मिल नहीं रहा था जो हम लोगों की रिक्वायरमेंट थी। मेरा एक दोस्त था, वो प्रॉपर्टी डीलर भी था, तो उसको मैंने घरों के बारे में बताया हुआ था। उसने मुझे कॉल की और ये कहा कि कराची का जो इलाका है इब्राहिम हैदरी, वहाँ पर एक घर है। वो घर कुछ अर्सा पहले ही तामीर हुआ है और अभी वहाँ पर कोई भी शिफ्ट नहीं हुआ। अगर तुम चाहते हो तो मैं तुम्हें वो घर दिखा सकता हूँ। मैंने घर अम्मी अब्बू से मशवरा किया तो उन लोगों ने कहा कि तुम जाकर पहले घर देख आओ, अगर मुनासिब हुआ तो हम लोग भी जाकर देख आएंगे। मैंने अपने दोस्त से टाइम फिक्स किया, वो आया मेरे घर। उसने मुझे मेरे घर से ही पिक किया और हम लोग उस मकान पर चले गए। जब हम लोग उस मकान में गए, वो मकान जो था वो बिल्कुल गली के एक कोने पर मकान था। उसके आसपास और भी मकान थे, लेकिन उस मकान के जो साथ वाला एक प्लॉट खाली था और उससे आगे वो गली ख़त्म हो चुकी थी। बाकी उसके सामने भी एक घर भी बन रहा था, उसके साथ वाला घर बन के तामीर था। मैंने उसे कहा कि गली तो इतनी आबाद नहीं है, अभी घर बन रहे हैं। उसने कहा कि देखते देखते सारे घर ही यहाँ पर बन जाने हैं, ये कौन सा रह जाने हैं, घर अच्छा है तुम देख लो। उसने कहा कि चलो अंदर से घर का एक दफ़ा जायज़ा लेते हैं। हम लोगों ने बाइक खड़ा किया, उसने उस घर का ताला खोला, हम लोग अंदर दाखिल हुए। घर में जब हम लोग दाखिल हुए तो उसने ये बताया था कि वो भी पहली बार ही इस घर को देखने के लिए आया है। आज इसे इस घर के बारे में पता चला और आज उसने मेरे से डिस्कस कर लिया। मेरे साथ वो भी पहली बार ही इस घर को देख रहा था। घर में जब हम लोग दाखिल हुए तो घर खासा बड़ा था और बड़ा खूबसूरती से इसको तामीर किया गया था। हम लोगों ने पहले कार पोर्च देखा, उसके साथ एक छोटा सा जैसे गार्डन होता है वो देखा। उसके बाद मेन एंट्रेंस थी। जो ही हम लोगों ने मेन एंट्रेंस का दरवाज़ा खोला, इधर से हम लोगों ने दरवाज़ा खोला, 2 कदम हम लोगों ने भी अंदर रखे तो हमें ऐसा लगा कि उसी घर का कोई और दरवाज़ा जिस तरह से बंद हुआ है। तो मैंने इससे कहा कि ये दरवाज़ा कहाँ बंद हुआ है। उसने कहा कि सम टाइम क्रॉस एयर होती है कि आप एक दरवाज़ा खोलें तो कोई और दरवाज़ा खुला हो तो वो बंद हो जाता है। मैंने भी यही समझा कि यही होगा। हम लोग वो घर देखने लग गए। उस घर में दाखिल होते साथ ही एक जैसे एंट्रेंस से एक गैलरी सी थी, उसके भी दोनों साइडों पर कमरे थे और सेंटर से सीढ़ियाँ ऊपर जा रही थी। हम लोगों ने घर देखा, कमरे खासे बड़े थे, हर कमरे के साथ अटैच वॉशरूम, जैसे आजकल के मॉडर्न दौर के घर होते हैं, बिल्कुल वैसा ही बना हुआ था। अब जो सेंटर से सीढ़ियाँ ऊपर जा रही थी, जब हम लोग उन सीढ़ियों के ऊपर जाने लगे तो सीढ़ियों की दीवारों के ऊपर बड़े लंबे लंबे पैरों के निशान थे। मैंने से कहा कि हाथों के निशान तो नहीं लग रहे, ये तो ऐसे कि दीवार के ऊपर पाँव के निशान है, जूती समेत पाँव के निशान थे। उसने भी देखा। उसने कहा कि ये निशान तो बड़े अजीब से लग रहे हैं। मैंने उसे कहा कि तुम्हें क्या लग रहा है, ये निशान इतने ऊपर तक क्यों जा रहे हैं। उसने कहा कि पता नहीं अब क्या माजरा है यहाँ पर, मुझे तो समझ नहीं आ रही। शायद ये जो मजदूर होते हैं उसने कोई जैसे उनके पास बहुत सी चीज़ें होती हैं, सीढ़ी होती है ऊपर चढ़कर पेंट करने वाली, चीज़ें लगाने वाली, तो उनके पैरों के निशान ना हो तो परेशान क्यों हो गए तुम। लेकिन मुझे वो चीज़ वहाँ पर एकदम से जैसे मुझे क्लिक किया कि ये ठीक नहीं मुझे लगा। फिर हम लोग ऊपर गए। अभी हम लोग उसकी टीवी लॉन्च में दाखिल हुए थे तो वहाँ पर एक काले रंग की बिल्ली मुर्दा हालत में पड़ी हुई थी और बिल्ली ऐसे खौफनाक हालत में मरी हुई थी कि उसकी गर्दन अलग थी, धड़ अलग था और बकायदा जैसे उसकी गर्दन के साथ कोई कपड़ा भी बांधा हुआ था, यानी जो उसकी धड़ से गर्दन अलग हुई थी उसके साथ एक काले रंग का कपड़ा बांधा हुआ था। काले ही रंग की बिल्ली थी। उसे देखकर वो भी डर गया और मैं भी डर गया। हम लोग पीछे हटे।
बिल्ली का जो चेहरा था वो पूरा ढांचा बन चुका था, जबकि जिस्म बिल्कुल ताज़ा था। हम लोग तो बहुत डर गए। मैंने कहा मुझे तो ये घर ठीक नहीं लग रहा। यहाँ पर देखो आते साथ अजीबोगरीब निशानियां नजर आई हैं। वो ये जिन्नात, भूत प्रेत इन चीज़ों पर बिलीव नहीं करता था। उसने मुझे पूरे घर का टूर करवा दिया। मैंने घर देख लिया। घर तो बहुत बड़ा था, जो हमारी रिक्वायरमेंट थी बिल्कुल एन उसके मुताबिक, और घर का किराया भी माकूल था। मैंने उसे कहा कि ठीक है, मैं एक दफ़ा अम्मी अबू से मशवरा करता हूँ, फिर तुम्हें बता दूंगा। हम लोग वहां से वापस आ गए। जब मैं घर वापस आया तो अम्मी मुझे कहने लगी कि तुम्हारी आंखें बहुत रेड हो रही हैं। मैंने कहा कि शायद वो घर काफ़ी अरसे से बंद था और वापसी पर बाइक भी था, तो आंखों में धूल मिट्टी चली गई होगी। इस घर में भी बड़ी मिट्टी सी थी। अम्मी कहने लगी कैसा घर है। मैंने कहा कि घर तो अच्छा है, नया बना हुआ है, लेकिन मुझे वो घर कुछ खास ठीक नहीं लगा। जब मैंने ये बात कही तो अम्मी कहने लगी क्या मतलब खास ठीक नहीं लगा। मैंने कहा कि अम्मी, एक तो वहां पर दीवारों पर जूतों के निशान थे, और दूसरा वहां पर छत के ऊपर एक बिल्ली मरी हुई पड़ी थी। बिल्ली की जो गर्दन थी उसकी धड़ से अलग थी। अम्मी कहने लगी तो इसमें ऐसी कौन सी बात है, जब जानवर आपस में लड़ते हैं तो ऐसे एक दूसरे को नुकसान देते हैं, हो सकता है उसको किसी बिल्ली ने मारा हो। मैंने कहा कि अगर बिल्ली ने मारा भी होता तो उसकी गर्दन उसने कैसे अलग की होगी। मैं थोड़ा सा वहम कर रहा था। अम्मी कहने लगी तुम्हें आदत है, तुम हर बात में बहुत वहम करते हो, हमें भी एक बार वो घर दिखा लाओ। मैंने कहा कि ठीक है, अगर आपको मुनासिब लगता है तो मैं कल आप लोगों को घर दिखा दूंगा। मैंने अपने दोस्त को मैसेज कर दिया कि कल मेरे घर वाले जो हैं वो घर देखेंगे। असर का टाइम था, हम लोग वो घर देखने के लिए पूरी फैमिली चले गए, और उसकी शॉप से मैंने जाकर की भी ले ली उस घर की। अब घर की चाबियां लेकर हम लोग पूरी फैमिली गाड़ी में उस घर पर पहुंच गए। जब हम लोग उस घर में दाखिल हुए तो वो जो मरी हुई बिल्ली मैंने सेकंड फ्लोर पर देखी थी, वो मरी हुई बिल्ली घर में दाखिल होते साथ उसी पोजीशन में पड़ी हुई थी। मैं तो उसको देखकर पीछे हटा और मैं ये कहने लगा अम्मी, यही बिल्ली मैंने मरी हुई कल ऊपर देखी है, जब हम लोग ऊपर दूसरी मंजिल पर गए थे। आगे यहाँ पर कैसे आ गई। अम्मी ने मेरी बात का कोई खास जवाब नहीं दिया और कहने लगी कि आओ घर देखते हैं। हम लोग अब घर देखने लगे। दीवार के ऊपर जो जूते के निशान थे, जो मैंने भी देखे, मेरे दोस्त ने भी देखे, वो निशान भी गायब हो चुके थे। अम्मी ने कहा कि कहाँ हैं जूतों के निशान। मैंने कहा कि इसी दीवार पर थे, अब नहीं है, मिट्टी से भरे कीचड़ के निशान थे। अम्मी ने कहा कि तुम्हारे अलावा तो यहाँ पर कोई नहीं आया, अपने दोस्त से पूछो क्या उसने सफाई करवाई है। मैंने उसे कॉल की, उसने कहा कि नहीं, मैं तो कल के बाद गया ही नहीं हूँ, भला मैंने रात को कैसे वहां जाना था। खैर दूसरी मंजिल पर गए, वहां पर वो मरी हुई बिल्ली की लाश भी नहीं थी। वो बिल्ली तो पहले ही गेट के पास पड़ी थी। मेरे घर वालों को वो घर पसंद आ गया और हम लोगों ने वो घर डन कर दिया। जैसे ही हम लोगों ने वो घर डन किया, सब बड़े खुश हो गए। उस घर में, जो घर हमने बेच दिया था, वहां से सामान उठाने की तैयारी की गई। इस घर की सफाई वगैरह करवाई, 2 दिन लगे, पूरे घर की सफाई हुई। विद इन 4 और 5 डेज हम लोग उस घर में शिफ्ट हो गए। अब हम लोग जब उस घर में शिफ्ट हुए तो मौसम सर्दियों का था, खासी ठंडी रातें होती थी, तो सब ने, जैसे घर बड़ा था, वहां पर सबको अलग अलग कमरे भी मिल गए। मेरा भी अलग कमरा था, मेरी 2 सिस्टर्स का भी अलग कमरा था, एक मेरा छोटा भाई था, वो कभी अम्मी अब्बू के कमरे में सो जाया करता था, कभी मेरे साथ सो जाता था। सारा घर हम लोगों ने बड़े अच्छे से डेकोरेट किया, सेट किया। इसी दौरान तकरीबन 3-4 दिन और गुजर गए। एक रात की बात है, जैसे ही 10:30-11 बजे का टाइम हुआ, अब वो जो सीढ़ियाँ हैं, उन सीढ़ियों को क्रॉस करके आगे लेफ्ट साइड पर किचन था। 11:30 पौने 12 बजे का टाइम था और मैं अभी बैठकर अपने कंप्यूटर पर काम कर रहा था। एकदम से मुझे बहुत ठंड लगने लगी और मैंने सोचा कि उठकर चाय बनाता हूँ। मैंने देखा तो मेरी बहनें, अम्मी वगैरह सब सो रहे थे। वैसे भी सर्दी के मौसम में सब बिस्तरों में जल्दी ही चले जाते हैं। जब मैं टीवी लॉन्च में जाने लगा, किचन में जाने लगा सॉरी, तो मैंने सीढ़ियों को क्रॉस किया तो मुझे ऐसा लगा कि जिस तरह से हम लोगों की जो ऊपर जाने वाली सीढ़ी की जो सेंटर सीढ़ी होती है, जो बड़ी होती है, वहां पर जैसे काले लिबास में कोई खड़ा था। अब जब मैं सीढ़ियों के पास से गुजरा तो मुझे एक वजूद नजर आया जो तेजी से सीढ़ियों की तरफ गया। मैंने फिर पलट कर देखा, मुझे लगा कि वहां पर कोई खड़ा था, फिर लगा कि शायद मेरा वहम होगा। तभी मैं किचन में गया, मैं किचन में चाय बना रहा था, तो मुझे ऐसा लगा कि जिस तरह से सीढ़ियों से बड़ी तेजी के साथ कोई नीचे उतर रहा है। मैंने पूछा कि कौन है बाहर।
تو میں نے جھانک کر جیسے کچن سے باہر دیکھا تو میں کیا دیکھتا ہوں، ایک آدمی تھا۔ اس نے عجیب و غریب طرح کے کپڑے پہنے تھے، جس طرح سے کوئی جنگلی لباس ہوتا ہے۔ اتنی سخت سردی میں اس کی ٹانگیں بھی ننگی تھی، سینہ بھی ننگا تھا، صرف سینٹر میں اس نے تھوڑے سے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ بوڑھا سا آدمی تھا، بالکل پتلا سا، بہت پتلا سا۔ وہ آدمی بالکل سیڑھیوں میں میرے سامنے کھڑا ہے، آخری سیڑھی پر۔ اس نے بہت غور سے، بہت غصے سے میری طرف دیکھا، ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے مجھے جان سے مار دے گا۔ بہت غصہ اس کی آنکھوں میں تھا۔ میں اسے دیکھ کر ڈر گیا اور ایک دم سے میری چیخ نکلی کہ کون ہو تم؟ جیسے میں نے یہ کہا تو وہ آدمی کھڑے کھڑے ہی وہاں پر غائب ہو گیا۔ اب میرا شور شرابہ سن کر سب جاگ گئے، ابو باہر بھاگے، بہن بھائی باہر نکلے کہ پتہ نہیں میری کسی بہن بھائی سے لڑائی ہو گئی ہے۔ میں کچن میں ہی کھڑا تھا اور جیسے مجھے کوئی سکتا سا ہو گیا تھا۔ بس وہی جو میں چیخا تھا اور بولا تھا، ان لوگوں نے میری آواز سنی تھی۔ وہ لوگ تیزی سے میری طرف بھاگے اور پوچھنے لگے کہ کیا ہو گیا ہے۔ چائے جو تھی وہ چولہے کے اوپر ہی رکھی ہوئی وہ گرنے لگ گئی۔ میرے اوپر پانی کے چھینٹے مارے، مجھے ہلا جلا رہے تھے، میں ایسے تھا جیسے کوئی پتھر کی مورتی ہوتی ہے، نہ ہل رہا تھا نہ ان کی بات سن رہا تھا۔ ایک دم سے میرے ابو نے بہت زور سے مجھے ہلایا، جیسے تھپڑ مارا تو ایک سکتا سا ٹوٹا اور میں بہت زیادہ اونچا چلایا اور ڈر گیا، اور میں نے یہ کہا کہ یہاں پر میں نے بھی کسی کو دیکھا ہے، وہ بہت بھیانک ہے۔ امی نے کہا یہ بہت ڈر رہا ہے، یہ پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ یہ گھر ٹھیک نہیں ہے۔ ابو میرے چھوٹے بھائی کو لے کر چھت پر گئے، پورا چھت دیکھ کر آئے، انہیں کہیں کچھ نظر نہیں آیا۔ اس کے بعد میں اپنے کمرے میں گیا، امی نے مجھے چائے بنا کر دی، کافی دیر میرے پاس بیٹھی رہی اور کہنے لگی ان چیزوں کے بارے میں زیادہ سوچتے نہیں ہیں، اگر ان چیزوں کے بارے میں زیادہ سوچیں تو یہ چیزیں دماغ پر اثر کر جاتی ہیں۔ میں نے کہا کہ دماغ پر اثر تو بے شک کرتی ہیں، لیکن میں نے جھوٹ تو نہیں بولا، میں نے یہاں پر کسی کو دیکھا ہے۔ بڑی مشکل وہ رات گزری، ساری رات میری آنکھوں کے آگے اس کا چہرہ آتا رہا اور مجھے ایسا لگتا تھا جیسے چھت کے اوپر کوئی چلتا ہے۔ اسی طرح سے اگلے دن میں جاگا، کچھ طبیعت بوجھل تھی، کچھ میں ٹھیک تھا، تو میں گھر سے باہر نکلا۔ جیسے میں گھر سے باہر نکلا تو ہم لوگوں کی لائن میں چوتھا پانچواں مکان تھا، وہاں پر ایک آدمی تھا۔ اس آدمی نے مجھے بلایا، میں سے سلام دعا کیا اور کہنے لگا آپ لوگ نئے یہاں پر شفٹ ہوئے ہیں؟ میں نے سے کہا کہ جی نئے شفٹ ہوئے ہیں۔ پوچھنے لگا کون سا گھر ہے آپ کا؟ میں نے بتایا وہ اینڈ والا، کونے والا۔ جیسے میں نے اسے یہ بات کہی، اس آدمی کے چہرے کے تو رنگ ہی بدل گئے۔ اس کے مجھ سے اتنا حیرت سے لفظ نکلا کہ کیا اس گھر میں؟ میں نے اسے کہا کہ کیوں، کیا مطلب، اس گھر میں ایسا کیا ہے؟ پہلے وہ کہنے لگا نہیں کچھ نہیں۔ میں نے اسے کہا آپ مجھے بتا سکتے ہیں اگر اس گھر میں کوئی مسئلہ ہے تو؟ اس نے کہا کہ پتہ نہیں تم میری بات پر یقین کرو یا نہ کرو، لیکن وہ گھر ٹھیک نہیں ہے۔ میں نے اسے کہا کہ وہ کیسے؟ اس نے کہا کہ یہ جو آپ میرا گھر دیکھ رہے ہیں، پہلے میں وہ گھر خریدنا چاہتا تھا۔ اس گھر کو جب میں خریدنے کے لیے گیا، یہاں تک کہ ہماری ڈیل فائنل ہو گئی، تو میں اپنی فیملی کو وزٹ کروانے کے لیے جب یہ گھر آیا تو میں نے یہاں پر ایک عجیب و غریب مخلوق کو دیکھا تھا، وہ بہت بھیانک تھا۔ اس نے مجھے وہی حلیہ بتایا جو میں نے دیکھا تھا۔ اس نے کہا میں تو اتنا ڈر گیا کہ میں نے یہ گھر لینے سے انکار کر دیا، کیونکہ اسی مخلوق نے میرے چھوٹے بیٹے کو سیڑھیوں سے بہت زور سے دھکا بھی دیا تھا اور میرا بیٹا اڑتا ہوا سیڑھیوں سے نیچے آ کر گرا تھا۔ اللہ نے اس کی زندگی بخشی تھی، وہ بچ گیا۔ بس یہ سننے کی دیر تھی، میری تو حواس باختہ ہو گئے۔ میں فوراً گھر واپس گیا، میں نے گھر والوں کو یہ بات بتائی تو امی ابو کہنے لگے کہ تم خود اس گھر کو دیکھ کر گئے تھے، تم پہلے پتہ کر لیتے، یہ وہ سارے مجھے الزام دینے لگے۔ ابو نے کہا ہم گھر میں قرآن خوانی کروائیں گے، انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا۔ میری بات پر ان لوگوں کو یقین تو تھا، لیکن وہ مجبور تھے، وہ کہاں جاتے۔ یہ پلان ہوا کہ جمعے والے دن ہم لوگ قرآن خوانی کروائیں گے۔ جمعے والے دن ہم لوگوں نے اس گھر میں قرآن خوانی کروانی تھی۔ مدرسے سے سبھی جو پڑھنے والے طالب علم بچے ہوتے ہیں، مولوی حضرات سارے وہ آ گئے۔ جیسے مولوی صاحب نے قرآن خوانی شروع کروائی، ایک دم سے مولوی صاحب نے بچوں کو چپ کروایا، جیسے وہ کچھ سننے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ قرآن پاک پڑھیں۔ مولوی صاحب بھی پڑھتے رہے، قرآن خوانی ہو گئی، ختم وغیرہ دلوا دیا۔ تو مولوی صاحب نے میرے ابو کو بلا کر کہا کہ اس گھر میں آپ لوگ کب آئے ہیں؟ ابو نے بتایا ابھی تو 10 دن بھی نہیں ہوئے، پچھلے ہفتے ہی آئے ہیں۔ مولوی صاحب نے کہا کہ کوشش کریں اس گھر کو چھوڑ دیں۔ تو ابو نے کہا کہ کیوں، کیا مسئلہ ہے؟ مولوی صاحب نے کہا اس گھر میں بہت بھاری اور سخت اثرات ہیں۔ انہوں نے پوچھا کہ کیسے اثرات ہیں؟ مولوی صاحب نے کہا کہ جس ٹائم ہم لوگ یہاں پر قرآن خوانی شروع کر رہے تھے، تلاوت جب میں نے شروع کی قرآن پاک پڑھنے سے پہلے،
تو ایک دم سے جب میں نے تلاوت ختم کی تو میرے کانوں میں چیخیں گونج رہی تھیں، اسی مرد کی، اس گھر میں ایک جن کا سایہ ہے، اور وہ جن بہت زیادہ ظالم اور سخت جن ہے۔ وہ ایک نان مسلم جن ہے، وہ ایک کرسچن کمیونٹی سے، کرسچن ریلیجس سے وہ ایک جن ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ لوگ اس گھر کو چھوڑ دیں، کیونکہ اگر آپ لوگ یہاں پر عبادت کریں گے وہ تنگ ہوگا۔ اب یہ قرآن خوانی آپ نے کروائی ہے برکت کے لیے، آپ کے رزق میں تو برکت ضرور آئے گی بے شک، لیکن ہو سکتا ہے وہ مخلوق آپ کو تنگ کرے۔ مولوی صاحب تو چلے گئے۔ مغرب کے بعد ہمارے گھر میں اوپر والے پورشن میں بلی کی مخصوص آواز گونجنے لگی، جبکہ اوپر والے پورشن کے سارے دروازے کھڑکیاں بند تھے۔ بلی کہاں سے آئی ہمیں نہیں پتا، اوپر جا کر ہر جگہ دیکھا بلی کہیں نہیں تھی، بلی کی آوازیں آ رہی تھی۔ ہم لوگ سارے جب ڈر کے کمروں میں چلے گئے تو تھوڑی دیر کے بعد ایسا لگا جس طرح سے کوئی آدمی بہت سا غصے میں چیخ رہا ہے، جیسے اس کی خوفناک آواز گونجی ہے۔ ہم لوگ سارے باہر نکلے تو تھا وہاں پر کوئی بھی نہیں، لیکن آدھی رات کو اتنا ہم لوگوں کے گھر میں شور تھا جیسے دروازے کوئی توڑ ہے، کھڑکیاں کوئی توڑ ہے، اور وہ بھوچال جو تھا وہ آیا بھی دوسری منزل پر ہی تھا، شاید اس کا وہاں پر مین بسیرا تھا۔ میرے ابو زبردستی آیت الکرسی پڑھتے ہوئے اوپر کی طرف بھاگے۔ ہم لوگوں نے انہیں بہت منع کیا۔ آدھی سیڑھیوں میں جب وہ پہنچے تو انہوں نے آگ کا شعلہ دیکھا۔ وہ کہتے ہیں کہ آگ کا پورا پہلے ایک چھوٹا سا شعلہ تھا اور باقاعدہ پھر ایک بڑا سا گولا بن کے گول گول گھوم رہا تھا۔ ابو کو پتہ چل گیا کہ یہ وہی مخلوق ہے، جن ہے، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ گاؤں میں بھی ایک دفعہ انہوں نے یہ آگ کے گولے دیکھے تھے تو ان کو ایک بزرگ نے بتایا تھا کہ یہ جنات ہوتے ہیں۔ پھر ہم لوگوں نے تقریباً 6-7 دنوں میں ایک ہفتہ مزید ہم لوگ اس گھر میں رہے۔ ہم نے وہ گھر چھوڑ دیا۔ کراچی کے اس علاقے ابراہیم حیدری کا وہ گھر اتنا بھیانک تھا، اتنا بھیانک تھا کہ آج بھی جب میں اس گھر کے بارے میں سوچتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کس طرح سے وہ گھر غیر آباد تھا، وہ کیوں غیر آباد تھا، اور وہ کس کے پیروں کے نشان تھے، وہ سارے سوالوں کے جواب مجھے تب ملے جب میں نے اس مخلوق کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اس نے اس بلی کو بری طرح سے ذبح کیا تھا، اس کی گردن اس کے دھڑ سے الگ کی تھی۔ وہ جان لیوا جنات تھے۔ اس گھر میں جس جن کا بسیرا تھا، اگر ہم لوگ زیادہ ضد کر کے وہاں پر رہتے تو وہ جن ہم لوگوں کو جانی نقصان بھی دے سکتا تھا۔ تو یہ ہم لوگوں کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ زین آپ کا۔ ویسے یہ بات بالکل ٹھیک ہے، جس جگہ پر جس گھر میں جنات کا بسیرا ہو، اللہ معاف کرے، اور وہ جنات اگر نقصان دینے والے ہوں تو وہاں پر انسان رہ سکتے ہی نہیں ہے۔ وہ جنات طرح طرح کے کام کرتے ہیں کہ انسان وہاں سے بھاگ جائے، اور بے وقوف ہوتے ہیں وہ لوگ جو ان نشانیوں کو سمجھتے نہیں ہیں اور اپنی زندگیاں برباد کرتے ہیں۔ اللہ سے ہمیشہ رحم مانگا کریں، کوئی بھی گھر لینے سے پہلے استخارہ کروا لینا چاہیے یا کسی صاحب علم کو وہ گھر دکھا دینا چاہیے تاکہ آپ لوگوں کو اس گھر میں جا کر کوئی تکلیف نہ ہو۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانی کیسی لگی۔ آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nasheenway57@gmail.com پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ ہارر سٹوریز اردو پر میں بہت ہارر سٹوری آن ایئر کر رہی ہوں، اس کو بھی وزٹ کریں اور سبسکرائب کریں۔ بہت عرصے سے میرے سبسکرائبر اس چینل پر نہیں آ رہے تو آپ لوگوں کی سپورٹ چاہیے۔ جو میرا نیا چینل ہے اسپوکی سیٹرڈے، اس پر بھی سٹوری آئے گی، اس کو بھی جا کر سبسکرائب کریں اینڈ سپورٹ کریں۔ کمیونٹی ٹیب میں میں نے اس کا لنک بھی پوسٹ کیا ہے، اور باقی وہاں پر ایک اور نیا چینل ہے میرے بھائی کا، ان کو بھی جا کر سبسکرائب کریں اینڈ سپورٹ کریں۔ اسکیری اردو ٹیلز میں سسٹر کا چینل ہے، انہیں بھی جا کر سبسکرائب کریں اینڈ سپورٹ کریں۔ آپ سب نے مجھے بھی اور میرے بہن بھائیوں کو بھی سپورٹ کرنا ہے اور ان کو بھی ایسے ہی کامیاب کرنا ہے جیسے آپ لوگ میرا ساتھ دیتے ہیں۔ انشاءاللہ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ جہاں رہے خوش رہے، اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے، میری فیملی، میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ نگہبان۔